बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान तहसीन अब्बासी और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कराची में हुकूमती दावों के बावजूद गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला रुका नहीं, थमा नहीं, और ये इस सिलसिला बड़ी तेज़ी से जारी है। माजी के मुकाबले में इस तामीरात में मज़ीद इजाफ़ा हुआ है और तहकीकाती इदारे इस बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के बेलगाम अफसरान के सामने इंसदाद रिश्वत सितारी के अफसरान जो हैं वो बेबस नज़र आते हैं। शहरियों का पुरजोर मुतालबा है कि इस गैर कानूनी तामीरात को फिलफौर रोका जाए, क्योंकि इस गैर कानूनी तामीरात से न सिर्फ निकासी आब और फरामी आब के मसाइल जन्म ले रहे हैं, बल्कि इन गैर कानूनी तामीरात में वो नाकिस मटीरियल भी इस्तेमाल किया जा रहा है जिसकी वजह से लोगों में खौफ हरास पाया जाता है। लोगों का ख्याल है कि जिस नाकिस मटीरियल से ये गैर कानूनी तामीरात बिल्डिंगें तामीर की जा रही हैं, वो ज़लज़ले के मामूली झटके से जो है वो मलबे का ढेर बन सकती हैं, जिससे न सिर्फ लोग हज़ारों बल्कि पूरे कराची शहर में लाखों लोग इसका लुक़मा अजल बन सकते हैं। संगीन नोयत के इल्ज़ामात में मुअत्तल शुदा अफसरान जिनके खिलाफ इंक्वायरियाँ जारी हैं, SBCA में जारी पट्टा सिस्टम के नाम पर करोड़ों रुपयों की करप्शन में मुलव्वस हैं। तहकीकाती इदारे बाला अफसरान दौलत की चमक के सामने बेबस नज़र आ रहे हैं। ख़ुसूसी तौर पर कराची के इलाके वेस्ट जोन ज़िला वस्ती में इंसदाद रिश्वत सतानी के इदारे के फोकल पर्सन तारिक चन्ना बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के करप्ट अफसरान के साथ उनका गठजोड़ है, और वो आंखें बंद किए हुए हैं। और इस आंखें बंद करने के बाद जो इलाके में गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं और जो जिस तरह से करोड़ों रुपए की रिश्वत ली जा रही है, उसमें पूरी तरह से वो हिस्सेदार हैं। अच्छा, जिसके जिन जिन इलाकों में ख़ास तौर पर ये आजकल ज़ोर है, वैसे तो पूरे कराची में ही तामीरात गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला जारी है, लेकिन जो हमारी तहकीकात के मुताबिक जो हमने गुज़श्ता दिनों सर्वे किया और सर्वे के बाद चंद बिल्डिंग्स की तस्वीर भी ली हैं और ये मालूमात भी की है, उसमें लियाकताबाद टाउन, नाज़माबाद, नॉर्थ नाज़माबाद और गुलबर्ग टाउन में गैर कानूनी तामीरात बड़ी तेज़ी से जारी है। एक प्राइवेट शख्स के साथ 2 SBA के मुअत्तलशुदा अफसरान पट्टा सिस्टम के तहत गैर कानूनी तामीरात के मास्टर माइंडेड से लाखों रुपए वसूल करके इन्हें जो है तामीर करने की इजाज़त दे रहे हैं। हमारे इंसदाद रिश्वत सतानी के इदारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं। जो तारिक चन्ना जो इंसदाद रिश्वत सतानी के इस इलाके के अफसर हैं, वो लाखों नहीं करोड़ों रुपए उनको जो है माहाना यहाँ से रिकवरी बताई जाती है। कराची के शहरियों ने सूबाई वज़ीर बल्दियात और DG SBCA शम्सुद्दीन सुमरो से ये मुतालबा किया है कि बराए करम वो इस पर नज़रसानी करें और इन गैर कानूनी तामीरात पर सख्ती से अमल किया जाए। शहरियों का कहना है कि नासिर हुसैन शाह तो कई मरतबा इन गैर कानूनी तामीरात के सिलसिले में शहर के विज़िट भी कर चुके हैं, लेकिन DG SBCA ना तो आवाम से उनका कोई रब्ता है, ना वो ऑफिस में बैठकर आवाम से वो मिलते हैं, लोगों से मिलते हैं, बल्कि वो इन गैर कानूनी तामीरात पर भी कभी इन्होंने छापा नहीं लगाया, कभी विज़िट नहीं किया। जो कानूनी बिल्डिंगें तामीर हो रही हैं उनको भी कभी चेक नहीं किया, हालांकि वहाँ भी वायलेशन मौजूद है। वहाँ भी जो कानूनी बिल्डिंगें भी तामीर हो रही हैं उसमें भी बड़ा वायलेशन मौजूद है, लेकिन हमारे जो DG SBC हैं वो कभी भी अपने ऑफिस से नहीं निकलते। इन जो अवलियन तरजीह के तौर पर इन मुअत्तल शुदा अफसरान के ख़िलाफ़ महकमाना अगर कार्रवाई की जाए और इनकी अगर तहकीकात की जाए और इन गैर कानूनी और गैर अखलाकी इनके कामों में जो मुलव्वस लोग हैं इनको अगर कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाए तो इसमें कुछ ना कुछ कमी आ सकती है। ये मुअत्तल शुदा बिल्डिंग अफसरान जिनमें ज़िया काला, औरंगज़ेब, अयाज़, शहाब, ज़ुबैर मुर्तज़ा जिनका ताल्लुक़ SBCA, ये सब गुनाहों धंधे में मुलव्वस बताए जाते हैं। और इनका जो सबसे बड़ा जो प्राइवेट शख्स है, बिल्डर जो है,
اور جو ٹھیکیدار ہیں جو تمام بلڈنگوں کے ٹھیکے لے کر نہ صرف لوگوں کو میں پیسے تقسیم کرتا ہے بلکہ ان بلڈروں سے پیسے وہ وصول کرتا ہے اور اس کے بعد وہ پیسوں کی تقسیم بلڈنگ افسران میں اور جو دوسرے جو رشوت ستانی کے ادارے ہیں ان میں جو تقسیم کرتا ہے وہ ہے مسٹر کاشف للو. اور کاشف للو جو ہے وہ پیپلز پارٹی ناظم آباد سٹی ایریا کے صدر ہیں. غالباً عارف قریشی ان کا بھائی ان کا کزن بتایا جاتا ہے. اور عارف قریشی کو چیف منسٹر ہاؤس سے پوری سپورٹ حاصل ہے اور وہاں سے ان کو پورا پروٹیکشن دیا جاتا ہے. عارف قریشی ایم پی اے کا جو ہے وہ امیدوار بھی تھا, اس نے وہاں سے اس علاقے سے الیکشن بھی لڑا. کاشف للو کو سپورٹ کرنے والا, کاشف للو کو مالی معاونت کرنے والا, کاشف للو اس کو عارف قریشی کو پوری طرح سے مالی معاونت کرتا رہا ہے اور الیکشن میں بھی وہ تمام اخراجات اس نے کیے ہیں. تو پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اس میں پوری طرح سے ملوث ہیں اور چیف منسٹر ہاؤس کا ایک پورا اسٹاف ان کے ساتھ ہے. چیف منسٹر صاحب کی پوری آشیرواد انہیں حاصل ہے, جس کی وجہ سے یہ غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے. جب چیف منسٹر ہاؤس سے جب ان لوگوں کی سرپرستی حاصل ہوگی اور چیف منسٹر جب اس میں دلچسپی رکھیں گے تو پھر صوبائی وزیر کا اور ڈی جی کے ڈی اے کی کون سی ایسی حیثیت رہ جاتی ہے کہ وہ ان غیر قانونی تعمیرات کو روک سکے. لیکن اس کے باوجود بھی ہم لوگ تمام لوگ دوست مل کر, تمام جو متاثرین ہیں وہ مل کر اذان دیتے رہیں گے, کوششیں کرتے رہیں گے, رکوانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ لوگ سب اس تعمیرات سے کو چھوڑ کر فرار ہونے میں ضرور کامیاب ہوں گے. تو یہ جو پورا ٹولہ ہے, پورا گروپ ہے, جس میں ضیاء کالا اور اورنگزیب, ایاز, شہاب, زبیر مرتضیٰ اور ان کا جو پرائیویٹ ٹھیکیدار ہے مسٹر کاشف للو, ان کا تعلق ماضی میں متحدہ قومی موومنٹ لندن سے بتایا جاتا ہے. اور یہ الطاف حسین کے لاڈلے سمجھے جاتے تھے. یہ بھی اطلاعات ہیں کہ بعض افسران آج الطاف حسین کو رشوت سے کمائی گئی بھاری رقم لندن روانہ کر کے الطاف حسین سے محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں. گزشتہ روز سندھ سیکریٹریٹ کے باہر بھی ہمارے سندھ اسمبلی میں تحریک انصاف کے فعال رکن سندھ اسمبلی شیر زمان خان نے بھی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں ہونے والی سنگین بے ضابطگیوں پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ سفید ہاتھی سے کالی بھیڑیں نکالی جائیں, کالی بھیڑیں نکالے بغیر اس کی صفائی ناممکن ہے. انہوں نے بتایا کہ وہ کراچی کے مسائل خصوصاً غیر قانونی تعمیرات کو روکنے کے لیے سخت موقف اختیار بھی کر سکتے ہیں. ان غیر قانونی تعمیرات کے جو ماسٹر مائنڈڈ ہیں وہ اس ملک سے جو ہے وہ فرار ہو چکے ہیں اور شنید یہی ہے کہ وہ ملک سے باہر بیٹھ کر ان لوگوں کو باقاعدہ طور پر بھرپور ان کی سرپرستی کر رہے ہیں. اور ان ماسٹر مائنڈڈ جو لوگ ہیں, کچھ لوگوں کے نام میں نے ظاہر کیے ہیں اور کچھ لوگ وقت آنے پر انشاءاللہ تعالی ضرور ان کے نام بھی شائع کیے جائیں گے اور ان کے متعلق بھی بتایا جائے گا. لیکن جو موجودہ صورتحال ہے اس صورتحال میں عوام کا یہ وزیر بلدیات سے ہی مطالبہ ہے کہ وہ اگر ان علاقوں کا وزٹ کریں اور ان غیر قانونی تعمیرات کی جو بھرمار ہے ان علاقوں میں اگر وہ ایک دورہ کر لیں اس علاقے کا تو ممکن ہے کہ اس تعمیرات میں کچھ کمی آ سکے. تو میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ان کاموں سے جو عوام کے لیے پریشانی کا باعث بنے ہوئے ان سے نجات دلائے اور انہیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ عوام کے مسائل حل کریں اپنے مسائل حل کرنے کے بجائے. میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ اپنا بھی خیال کیجئے, میرے چینل کا بھی خیال کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے کمنٹس بھی دیجئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ آپ کے اس ولاگ کے متعلق خیالات کیا ہیں.